ये जज उठाए उन्होंने अदलिया में से और इन्होंने कहा जो जो कॉम्प्रोमाइज जज था, जो जो करप्ट जज था, चाहे वो खोसा हो या वो साकिब निसार हो, बाबा जहमत हो या वो इजाजुल एहसन हो या वो मुजाहिर अली नकवी हो, अजमत सईद हो, आज जब एस्टैब्लिशमेंट ने इस बदबूदार गंद जिसका नाम इमरान खान है, इसको अपने कंधों से गंद का ये टोकरा उठाकर फेंक दिया, तो ये टोकरा आज इन 2-3 जजेस ने उठा लिया। जो अदलिया के ऊपर मैं बबांगे दोहल आपको कहता हूं, जिन 2 जजेस के ऊपर मरियम सफदर आजकल तनकीद कर रही हैं, उन दोनों जजेस के सामने मेरे तशद्दुद का केस गया था। शायद उसका नतीजा जो है वो ना निकला हो जो मुझे पसंद हो, या जो इंसाफ मुझे लगता हो मुझे मिलना चाहिए वो नहीं मिला था उसमें से मुझे नतीजा। लेकिन क्या उसके बाद मैं उन मुअज़्ज़िज़ जजेस की शान में गुस्ताखी शुरू कर दूं, उनकी इंटेग्रिटी पे सवाल खड़े करना शुरू कर दूं, मैं उनकी तौहीन का मुर्तकिब हो जाऊं? बिल्कुल नहीं, क्योंकि पाकिस्तान का आइन मुझे इस चीज की इजाजत नहीं देता। जंगल में जानवरों के भी कुछ असूल होते हैं, वहां भी कुछ कायदे होते हैं। ये माशरा एक आइन पे चल रहा है, मादर पिदर आजाद नहीं छोड़ा जा सकता। लेकिन मरियम सफदर को ये हक किसने दिया कि उन मुअज़्ज़िज़ जजेस की तस्वीरें चलाएं, उनकी इंटेग्रिटी पे हमला करें, कहें कि वो लोगों से मिले हुए हैं, वो कहें कि उन्होंने जाली फैसले दिए, उन्होंने झूठे फैसले दिए, बददियानती पे मबनी फैसले दिए। इससे ज्यादा वो क्या गाली गलौज कर सकती हैं? इमरान खान ने तो एक गैर दानिस्ता एक उनके मुंह से बात निकली थी, तो बात कहां तक गई थी? लेकिन मरियम सफदर को कोई पूछने वाला नहीं है। अगर तो वो शहजादी हैं इस मुल्क की और बादशाह की बेटी हैं तो डिक्लेयर कीजिए, ताकि फिर हम उनके सामने झुक के उनकी अताअत करें, फिर हम बैत करें उनके हाथ के ऊपर, हम अपनी अलीजेंस दें शहजादी साहबा को, जिसने पाकिस्तान में रहना है। क्योंकि जो किंग होता है उसको तो आपने अपनी अलीजेंस पेश करनी है, पूरी दुनिया में जो रवाज है। तो या तो नवाज शरीफ को किंग डिक्लेयर करें, मरियम साहबा को शहजादी उनकी डिक्लेयर करें, ताकि फिर ये हो कि उनके वो आइन और कानून से मुबर्रा है। लेकिन अगर नहीं तो मरियम सफदर के ऊपर फौरी तौर पर कार्रवाई शुरू होनी चाहिए। ये जो जजेस की तौहीन की है, उनकी ये जो उन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर गाली गलौज शुरू की हुई है और जो तकारीर कर रही है, उसमें फौरी पाबंदी लगनी चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा उन पे गद्दारी के मुकदमे बनाएं या बगावत के, मैं इसके हक में नहीं हूं, लेकिन जो जजेस की तौहीन हो रही है उस पर कार्रवाई जरूर करें, वरना फिर ये माशरा रुकेगा नहीं, यहां फिर ये बात आगे जाएगी। बहरहाल मैं दोबारा रिपीट करूंगा, हम अदलिया के साथ खड़े हैं। ये दोनों जजेस जिनके ऊपर तबर्रा मला जा रहा है, मैंने आपको खुद बताया कि मेरा अपना एक केस है जिसमें शायद मुझे वो आउटकम नहीं मिला जो मैं चाहता था, लेकिन उसके बावजूद सबको पता है कि इनकी इंटेग्रिटी इम्पेकेबल है। ये दोनों जजेस जो है ये बहुत ही इंटेग्रिटी वाले लोग हैं, इनके फैसले बोलते हैं। अगर आप देखें, हो सकता किसी एक फैसले में उनको वो चीज नजर ना आई हो जो किसी और को आए, उन्होंने दानिस्ता तौर पे वो फैसला नहीं दिया होगा। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इस तरीके से किसी जज की तौहीन नहीं कर सकते। इमरान खान और उनकी पार्टी जजेस के पीछे खड़ी है, पूरी कौम खड़ी है। इंशाल्लाह 90 दिन के अंदर इलेक्शन होंगे, सुप्रीम कोर्ट के अंदर केस है, और इमरान खान का जो नजरिया है उसके पीछे पाकिस्तान की पूरी अवाम खड़ी है। जामपुर के अंदर आपने कल देखा क्या हुआ है। यकीन करें वहां पर जो मजालम हो रहे थे, जिस तरीके से वहां पर पर्चे हो रहे थे, जिस तरीके से हमारे लीडरान के घरों को आग लगा दी गई, ये आपने पहले नहीं देखा। फिल्मों में देखा होगा, पाकिस्तान में देखा नहीं होगा कि जो इलेक्शन लड़ रहा हो उसके घर को आग लगा दे। हमारे लीडरान के घरों को आग लगा दी गई, पर्चे किए गए, ट्रांसपोर्ट बंद की गई, हर बदतरीन कोशिश की गई धांधली करने की। उसके बावजूद ऐसा नतीजा है कि बाजी मरियम नु दंदल पई हुई है कल दी। बात यह है कि आप जब तक अवाम की अमंगों के ऊपर नहीं आएंगे, 90 दिन के अंदर इलेक्शन नहीं कराएंगे, ऐसे ही डबल मार्जिन के साथ अवाम आपको पीछे करती जाएगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिताती जाएगी। जामपुर के लोगों को सलाम। मैं खान साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि वहां पर जो चीदा वर्कर थे जामपुर में,
جنہوں نے سب سے زیادہ کام کیا آگے بڑھ کے، ان کو انشاءاللہ خان صاحب بلائیں گے. خان صاحب ان کے ساتھ میٹنگ کریں گے تاکہ ان کو پرسنلی تھپکی دیں، تاکہ دوسرے حلقوں میں لوگوں کو پتا لگے کہ کھڑے ہو کے اپنی پارٹی کے لیے کیسے لڑتے ہیں. ابھی اگلے الیکشن میں جب پارٹی ٹکٹوں کا یہ فیصلہ کرے، ایک تو ہمارے یوتھ ونگ، ہمارے آئی ایس ایف کے ونگ، ہماری خواتین، ان کو خصوصی طور پر نظر میں رکھا جائے کہ ان کو بھی ٹکٹیں دینی ہیں ہم نے. اور مجھے پتا ہے میں بات کروں گا. اور وکلا جنہوں نے پچھلے 8 مہینے میں سب سے آگے بڑھ کے دفاع کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کا، نہیں پاکستان کے آئین کا، پاکستان کی عوام کا، اب ان کو بھی میدان میں اتارنے کا موقع ہے. ان کو بھی موقع دیں، جہاں جہاں پر وہ سب سے اچھے امیدوار ہوں انہیں بھی ٹکٹیں ہم دیں گے اور دینی چاہیے ہمیں، تاکہ اس ملک کے اندر یہ جو فیوڈلزم ہے، یہ جو گندی سیاست کا راج ہے، اس کا خاتمہ ہو اور فریش چہرے مڈل کلاس سے آئیں جن کو اپنے مسائل کا پتہ ہو، تاکہ وہ عوام کی خدمت کر سکے. پارٹی کے اندر جو ہمارے دوست ہوتے ہیں عہدے بدلتے رہتے ہیں، تمام پارٹی کے حصہ ہیں اور تمام لوگ اپنی اپنی وساطت کے تحت پارٹی پہ کام کرتے ہیں. رہی بات جیل برو تحریک، اکثر لوگ سوال پوچھتے ہیں جی جیل برو تحریک ہے تو فلاں نے ضمانت کیوں لے لی، فلاں نے ابھی تک جیل میں. یہ ایک سیاسی طریقہ ہے جو آج پہلے دن پاکستان تحریک انصاف نہیں کر رہی، یہ گاندھی نے بھی کیا، یہ امریکہ کے اندر جو سیاہ فام تھے انہوں نے اپنے حقوق لینے کے لیے بھی کیا، یہ یورپ کے اندر بلکہ برطانیہ میں خواتین نے ووٹ کا حق لینے کے لیے بھی کیا. یہ دنیا میں ہوتا آیا ہے. اس میں ایسا نہیں ہوتا کہ آپ پاگل ہو جاتے چھت پہ چڑھتے اور چھلانگ مار دیتے ہیں. آپ اپنی سیاسی اسٹریٹجی کے تحت جیل بھرتے ہیں کہ کہاں سے کب جیل میں جانا ہے آپ نے. آپ کا دل تو ہوگا پوری پی ٹی آئی جیل چلے جائے آپ کے سوالوں سے، مجھے لگا ہے اللہ نہ کرے آپ کی یہ دلی خواہشات پوری ہوں. ہمارا جب لگے گا کہ ہمیں یہ سیاسی اسٹریٹجی میں ٹھیک ہے، اگر ہماری پارٹی کو لگا کہ اس وقت ہمیں اندر بھیجنا ہے فلاں شخص کو اور اس کا پارٹی کی اور سیاسی جو حکمت عملی اس میں فائدہ ہے، تو وہ فیصلہ کیا جائے. میں نے ایک شخص کو ایک لفظ کہا تھا اپنے پورے 5 سال کی ہسٹری میں، ایک شخص کو ایک لفظ کہا تھا اور میں نے اس سے جا کے معذرت کی، لیکن مجھے برانڈ ایسے کیا گیا جیسے میں گالیاں ننگی دیتا ہوں ٹیلی ویژن پہ. اور وہ خواجہ آصف، وہ تمام لوگ جو گندی گالیاں دیتے ہیں انہیں معزز ترین بنا کے پیش کیا جاتا ہے. تو یہ تو ایک ہمارا طریقہ واردات ہے کہ برانڈ کر دینا، لوگوں کو بد سے بدنام کر دینا. تو یہ بات تو آپ کی میں اگری نہیں کرتا کہ پاکستان تحریک انصاف نے کبھی بھی کیا. رہی بات لیڈرشپ کی، تو شاہ محمود قریشی اندر ہے، اگر آپ انہیں لیڈر نہیں سمجھتے تو پھر آپ آئیں، میں آپ کو ملواتا ہوں، وہ بہت بڑے لیڈر ہیں. اسد عمر اندر ہیں، پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں. آپ تو ماشاءاللہ یہاں کے سینئر ترین آپ ایک جرنلسٹ ہیں اور آپ کا بڑا مشاہدہ ہے. آپ کو یہ پتا ہے کہ پارٹی کا یا سیکرٹری جنرل اندر ہو سکتا ہے یا اس کا صدر یا چیئرمین ہو سکتا ہے. تو اگر تسی ویسے ہی تحریک انصاف ختم کرنی تو پھر سارے نے اندر دے دینے. سو لیڈرشپ تو ہماری اندر ہے پہلے ہی. تو میں آپ کی خواہش کا احترام کرتا ہوں، لیکن تھوڑا سا ہمارے ساتھ چلیں.